नमस्कार, मैं रामकृष्ण लाल हिमांशी प्रोडक्शंस में आपका स्वागत करता हूं। सबरंग के इस नए सीरीज को देखिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। आदाब, सत श्री अकाल। इस वक्त सारी दुनिया एक ऐसे वायरस से परेशान है जिसके बारे में न हम सब ने कभी सुना था, न पढ़ा था और नहीं जानते थे, जिसे कोरोना वायरस कहा जाता है। इस वायरस की जो सबसे भयंकर बात यह है कि ये वायरस अगर किसी में है तो वो बहुत तेज़ी से दूसरे आदमी में तक पहुंच जाता है। ये इंतहाई डेंजरस उसको आप कह लें, जिसकी वजह से सारी दुनिया परेशान है। एक तो परेशानी इस बात की है कि ये वायरस, ख़तरनाक वायरस, इंसान से इंसान में चला जाता है और फिर वो एक इंसान से कई इंसानों में, कई लोगों में मल्टीप्लाई होकर पहुंचता है। ऐसे ख़तरनाक जो वायरस है उससे बचने की कोशिश करना चाहिए। उससे बचने का जो इस वक्त देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि सारी दुनिया के डॉक्टर्स कंफ्यूज हैं इस नए वायरस को लेकर। डॉक्टर्स जो मगर कोशिश में सब लगे हैं। हमारे मुल्क के जो डॉक्टर्स हैं वो भी कैसे इस वायरस से काबू पाएं, इस वायरस को ख़त्म करने की कोशिश में लगे हैं। सारी दुनिया के डॉक्टर्स लगे हुए हैं। ऐसे वक्त में बड़े बड़े एक्सपर्ट्स का सिर्फ यही कहना है कि इस वायरस को ख़त्म करने, इस वायरस को हराने का सबसे बेहतर तरीक़ा, सबसे अच्छा तरीक़ा सोशल डिस्टेंसिंग है। यानी दूरी बनाए रखें, जितनी दूरी बनाए रखें और अपने आप को दूर रखें एक आदमी दूसरे आदमी से, और यही एक तरीक़ा है जिससे हम इस वायरस, इस भयानक वायरस से बच सकते हैं। और ये सारे हिंदुस्तानियों की बहुत बड़ी जिम्मेदारी बन जाती है कि हम सिर्फ सरकार पे भरोसा करके बैठे रहें और ये सोचें कि सरकार ही सब कुछ करेगी। ये बात नहीं है। दुनिया की कोई सरकार किसी भी भयंकर चीज़ को अकेली ख़त्म नहीं कर सकती जब तक कि उस मुल्क के लोग सरकार का साथ न दें। एक एक आदमी, एक एक बच्चे की, हर आदमी की ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि वो सरकार का साथ दे और इस भयंकर महामारी से अपने आप को भी बचाने की कोशिश करे और दूसरों को भी बचाने की कोशिश करे। और दूसरी चीज़, एक बात ये भी देखिए कि मीडिया हमारा पिछले कुछ दिनों से वो एक ख़ास कम्युनिटी को टारगेट बनाने की कोशिश कर रहा है और इससे नफ़रत फैलती है, नफ़रत फैलाने की कोशिश हो रही है। कुछ लोग भी ऐसे हैं जो नफ़रत फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। ये जब हम इतने ख़तरनाक दौर से गुज़र रहे हैं तो ऐसे वक्त में हमें जो है वो एक दूसरे से नफरत करने की बजाय, एक दूसरे को मज़हब के नाम पर एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाने की बजाय सारे हिंदुस्तानियों को मिलकर इस वायरस के ख़िलाफ़ लड़ना चाहिए, इसको हराने की कोशिश करना चाहिए। आप देखिए कि और सारी दुनिया में जिस तरह से डेली वेजेस पर काम करने वाले लोग हैं वो जो है खाने को तरस रहे हैं। वो भुखमरी से एक तरफ ये वायरस अपनी पूरी ताकत लगा रहा है, दूसरी तरफ भुखमरी है जिससे एक कॉमन आदमी और डेली वेजेस पर काम करने वाले आदमी एक बहुत ज़बरदस्त मुश्किल में है। ऐसे वक्त में
ہمیں سب مل کر اس وائرس کا مقابلہ کرنا چاہیے. ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی میں بانٹنے والوں کی اور افواہ پھیلانے والوں سے دور رہیں اور سب مل کر یہ جو ہے یہ ایک بہت بڑی جنگ ہے جو صرف سرکار ہی کچھ نہیں کر سکتی. سرکار کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر ہم اس وائرس کو دور کرنے کی کوشش کریں. اور وقت آتا جاتا رہتا ہے، کبھی آدمی یہ وقت جو ہے دھوپ اور چھاؤں کی طرح ہے، وقت آتا ہے چلا جاتا ہے. آج ہم سب بہت مصیبت میں ہیں، بہت پریشانی میں ہیں، اور یہ وقت جو ہے چلا جائے گا، پھر سے خوشیاں آئیں گی، لیکن یہ یادگار رہے گا اور جو ہے مصیبتیں ٹل جائیں گی اور انسان پھر سے خوشحال زندگی گزارے گا. ایسے وقت میں جو لوگ نفرت پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں ان لوگوں کی کوئی بات نہ مانیں، بلکہ ملک کو کی ترقی، ملک میں اس وائرس کو ختم کرنے کی کوشش میں ہمیں لگا رہنا چاہیے. اور دوسری بات ایک یہ بھی ہے اس معاملے میں کہ بہت سارے لوگ جو لاپرواہی کر رہے ہیں وہ اس طرح کسی طرح کی لاپرواہی نہ کریں. جو کچھ ایکسپرٹس نے بتایا ہے سوشل ڈسٹینسنگ کے بارے میں، اس سوشل ڈسٹینسنگ کو بنائے رکھیں، گھر سے باہر نہ نکلیں اور جو ہے کسی بھی طرح سے اس وائرس کو ختم کرنے کے لیے ایک بہت بڑی جو لڑائی ہے اس میں ہمیں سرکار کا ساتھ دینا چاہیے، سارے انسانوں کا ساتھ دینا چاہیے اور محبت اور خلوص سے اس وائرس کو ختم کرنے کے لیے پوری کوشش میں سارے ہندوستانیوں کو لگا رہنا چاہیے. اور اس سے ہٹ کر کوئی بات نہیں ہو سکتی. جب ٹی وی پر ہم دیکھتے ہیں کہ ساری دنیا کے مزدور پریشان ہیں، ساری دنیا کے عام آدمی جو ہے کھانے کو ترس رہے ہیں، تو ایسا لگتا ہے کہ ایک عجیب کیفیت طاری ہو جاتی ہے. ایسا لگتا ہے کہ ہم جو ہے ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، لیکن کچھ کر سکتے ہیں. ہم جہاں کہیں رہتے ہیں وہاں غریبوں کی مدد کریں، ضرورت مندوں کی مدد کریں، محبت کے ساتھ رہیں. نفرت، مذہب کے نام پر جو نفرت پھیلی ہوئی ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں. آج صرف ایک ہی مقصد ہے، ایک ہی ہمارا پلان ہونا چاہیے کہ ہم اس بہت بڑی مہاماری کو ہمیں ختم کرنا ہے، جڑ سے ختم کرنا ہے، تاکہ سارے ہندوستانی خوشحال رہیں، ساری دنیا خوشحال رہیں. سارے مزدور جو بھوک سے مر رہے ہیں ان کی خوشحالی کے لیے ہمیں کوشش کرنا چاہیے. یہی ایک چیز ہے جو ہمارے لیے سب سے ضروری ہے. جے ہند، جے مہاراشٹر.